TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा ने गजा में इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर वक्फा देने का मुतालबा कर दिया। कनाडा की वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि गजा पर जारी बमबारी में इंसानी बुनियादों पर वक्फा करने में वक्त हाथ से निकलता जा रहा है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा ने गजा में इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर वक्फा देने का मुतालबा कर दिया। कनाडा की वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि गजा पर जारी बमबारी में इंसानी बुनियादों पर वक्फा करने में वक्त हाथ से निकलता जा रहा है। वज़ीर ख़ारजा ने एक मरतबा फिर गजा में इंसानी बुनियादों पर जंग में वक़फ़ों पर जोर दिया। मेलानी जूली ने कहा कि 400 कैनेडियन शहरी गजा में फंसे हुए हैं। दूसरी जानिब आलमी उमूर ने खबरदार किया है कि लबनान में कैनेडियंस को इनखला के लिए वफाकी हुकूमत पर इन्हिसार नहीं करना चाहिए। उनका कहना था कनाडा के मुग़वियान को गजा से निकालने में वक्त बहुत कम रह गया है और गजा में अशिया खुर्दोनोश की ज़रूरत बदतरीन हालत को पहुंच चुकी है। कनाडा की वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक बमबारी की जद में गजा में 400 कैनेडियन फंसे हुए हैं। वो खौफ और परेशानी में रह रहे हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि गजा की जंग में वक़फ़े हों और इंसानी बुनियादों पर वहाँ अशिया की फराहमी मुमकिन बनाई जाए। वज़ीर ख़ारजा मेलानी जूली टोरंटो में इकनॉमिक क्लब ऑफ कनाडा से खिताब कर रही थी। उनका कहना था फौरी तौर पर गजा में खुराक, ईंधन और पानी की शदीद ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि वक्त गुजरता जा रहा है। गजा से गैर मुल्कियों और यरगमालियों को निकालने के लिए मुआहदा होना चाहिए। गजा में खाना, पानी और ईंधन की इजाज़त देने का मुआहदा भी होना चाहिए। कनाडा और इसके इत्तेहादियों ने गुज़िश्ता माह नगोर्नो काराबाख के अलग होने वाले इलाके में आज़रबाईजान की फ़ौजी मदाखलत पर पाबंदी लगाने पर तबादला ख्याल किया है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा और उसके इत्तेहादियों ने गुज़िश्ता माह नगोर्नो काराबाख के अलग होने वाले इलाके में आज़रबाईजान की फ़ौजी मदाखलत पर पाबंदी लगाने पर तबादला ख्याल किया है, जिसने 1 लाख से ज़्यादा आर्मीनियाई बाशिंदों को हमसाया मुल्क आर्मीनिया में मुंतकिल किया। एक सीनियर सफारतकार ने कॉमन्स की खारजा उमूर और बैनुल अक़वामी तरक्याती कमेटी को इस बारे में ब्रीफिंग दी। NDB के खारजा उमूर की नक़ाद हीथर मैकफेरसन के सवालात के जवाब में आर्मीनिया में कनाडा के हाल ही में तैनात सफ़ीर एंड्रयू टर्नर ने कहा, बिल्कुल बातचीत हुई है। इस बारे में बहस जारी है कि इस टूल को कब इस्तेमाल करना ज़्यादा मुनासिब होगा। आर्मीनिया के दारुल हुकूमत येरेवान से टेली कॉन्फ्रेंस के जरिए बात करते हुए टर्नर ने यह भी कहा कि इस बात का खतरा है कि ताज़ीरी इक़दामात आर्मीनिया और आज़रबाईजान के दरमियान अमन मुआहदे पर पहुंचने की कोशिशों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। उन्होंने कहा कि अभी पाबंदियों का फैसला अमन के लिए जारी कोशिशों में खलल डालने का खतरा है। अगरचे हमने किसी को पाबंदियों का रास्ता इख्तियार करते हुए नहीं देखा, लेकिन हमने फ्रांस की तरफ से ऐलानात देखे हैं, मिसाल के तौर पर फौजी मदद के इम्कान के बारे में, और इसकी वजह से आज़रबाईजान ने मनसूबाबंद बैनुल-अक़वामी मीटिंग्स और बातचीत से दस्तबरदारी इख्तियार की है जो अमन को आगे बढ़ाने में मदद दे सकते थे। टर्नर की गवाही कुछ दिन बाद सामने आई जब वज़ीर ख़ारजा मेलानी जूली ने कनाडा के सिफारत खाने का बाज़ाब्ता इफ्तिताह करने के लिए आर्मीनिया का दौरा किया। अपने सफ़र के दौरान पाबंदियों के इम्कान के बारे में सहाफ़ियों से पूछे जाने पर जूली ने कहा कि सब कुछ मेज़ पर है, जिसने आज़रबाईजान के ख़ारजा उमूर के महकमे को तनकीद का निशाना बनाया। इस हैलोवीन पर GTA के शहरी शदीद सर्द मौसम का सामना कर सकते हैं। माहिरीन मौसमियात ने शहरियों को गर्म मलबूसात पहनने का मशवरा दिया है। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। इस हैलोवीन पर GTA के शहरी शदीद सर्द मौसम का सामना कर सकते हैं। माहिरीन मौसमियात ने शहरियों को गर्म मलबूसात पहनने का मशवरा दिया है। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक टोरंटो और GTA में मौसमी दर्जा हरारत से कम होने के साथ ये एक सर्द हफ्ता होने वाला है और मंगल की रात को कुछ हलचल भी हो सकती है। जब कैंडी के लिए घर घर जाने का वक्त होगा, सख्त पेश गोई का मतलब है कि वालिदैन इस बात को यकीनी बनाना चाहेंगे कि वो अपने बच्चों के मलबूसात में कुछ इजाफी परतें शामिल करें। माहिरीन मौसमियात के मुताबिक हैलोवीन की शाम की पेशन गोई में हवा के साथ दर्जा हरारत 2 सेंटीग्रेड के इर्द गिर्द मंडलाता हुआ नजर आएगा, जिससे ये -5 की तरह महसूस होगा, जबकि इस दौरान हल्की बूंदाबांदी या मुंजमद बारिश का भी इम्कान है। इजराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने हट धर्मी का मुजाहरा करते हुए गजा में जारी दहशतगर्द हमले रोकने से इनकार कर दिया। काबिज इजरायली फोर्सेस ने हमास के 600 ठिकानों को निशाना बनाने का दावा किया है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। इजराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने हट धर्मी का मुजाहरा करते हुए गजा में जारी दहशतगर्द हमले रोकने से इनकार कर दिया। काबिज इजरायली फोर्सेस ने हमास के 600 ठिकानों को निशाना बनाने का दावा किया है। सहीयूनी फोर्सेस की बमबारी से अस्पताल भी राख का ढेर बन गए।
اسرائیل نے غزہ پر رات بھر بمباری کی، جس میں شمالی علاقے میں القدس اسپتال اور انڈونیشیا کے ایک اسپتال کو نشانہ بنایا گیا، جبکہ مشرقی علاقے میں ترکیہ کے ایک اسپتال اور جنوبی علاقے میں ایک یورپی اسپتال پر بھی بمباری کی۔ مسلسل بمباری سے غزہ میں کینسر کا واحد اسپتال مکمل تباہ ہو گیا۔ رات بھر بمباری کے بعد صبح اسرائیل کی بری فوج نے غزہ میں داخل ہونے کی کوشش کی اور ایک اسرائیلی یرغمالی خاتون فوجی اہلکار کو بازیاب کرانے کا دعویٰ کیا۔ دوسری جانب حماس نے اس دعوے کو مسترد کرتے ہوئے بتایا کہ فوجی خاتون اہلکار اب بھی یرغمال ہیں۔ البتہ اسرائیلی فوجیوں نے ایک معمر شخص کو گولی مار کر قتل کر دیا۔ اسرائیلی بمباری سے شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 9,000 سے زائد ہو گئی۔ شہداء میں 3,600 سے زائد بچے اور 1,800 سے زائد خواتین شامل ہیں۔ وحشیانہ بمباری سے 23,000 سے زائد فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں، جبکہ کئی ہزار سے زائد بچوں کے ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ حماس نے 3 اسرائیلی خواتین قیدیوں کی ویڈیو جاری کر دی، جس میں خواتین نے اپنی قید کا ذمہ دار اسرائیلی وزیر اعظم بنیامن نتن یاہو کو قرار دیا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی بربریت کا ذمہ دار امریکہ اور یورپ کو قرار دے دیا۔ کرملن کے اعلیٰ حکام سے گفتگو کرتے ہوئے روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ مشرق وسطیٰ میں معصوم شہریوں کے قتل عام کے پیچھے امریکہ ہے۔ غزہ بحران کے ذمہ دار امریکہ اور مغربی ممالک ہیں۔ امریکہ تباہی اور افراتفری چاہتا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حماس کے مسلح ونگ القسام بریگیڈز نے 76 سیکنڈ کی ایک ویڈیو جاری کی ہے، جس میں ان کی قید میں موجود 3 اسرائیلی خواتین کا پیغام نشر کیا گیا ہے، جس میں وہ اپنی رہائی کے لیے حکومت سے فلسطینی قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ کر رہی ہیں۔ ویڈیو پیغام میں کہا گیا کہ کوئی اسرائیلی فوجی ہماری مدد کو آیا، نہ کسی نے ہماری آواز سنی۔ اسرائیلی ریاست کو ٹیکس دینے والے شہری یہاں قید میں بے حال بیٹھے ہیں۔ نتن یاہو ہمیں چھڑوانے کے بجائے سیاست، سیکیورٹی اور فوجی افراتفری میں گھسیٹ رہے ہیں۔ خواتین نے کہا کہ کیا نتن یاہو نے پہلے ہی کافی لوگوں کو قتل نہیں کر لیا؟ کیا پہلے ہی بہت سے اسرائیلی شہری قتل نہیں ہو چکے؟ ہم سب کو آزاد کروائیں، ان کے قیدیوں کو آزاد کریں، ہمیں اپنے خاندان کے پاس واپس بھجوائیں اور ابھی بھجوائیں۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے قطر کے امیر حمد بن تمیم الثانی سے ٹیلی فون پر بات چیت کی، جو اسرائیل اور حماس کے درمیان امن مذاکرات میں ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ امریکہ میں پاکستانی نژاد ڈاکٹر طلعت جہاں کو ہیوسٹن میں چاقو مار کر قتل کر دیا گیا۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے قاتل کو گرفتار کر لیا ہے، تاہم تحقیقات میں ابھی تک قتل کی وجوہات معلوم نہ ہو سکیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں پاکستانی نژاد ڈاکٹر طلعت جہاں کو ہیوسٹن میں چاقو مار کر قتل کر دیا گیا۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے قاتل کو گرفتار کر لیا ہے، تاہم تحقیقات میں ابھی تک قتل کی وجوہات معلوم نہ ہو سکیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق ڈاکٹر طلعت جہاں کو ان کی رہائشی بلڈنگ میں بچوں کے سامنے چاقو سے وار کر کے قتل کیا گیا۔ امریکی پولیس نے پاکستانی نژاد امریکی ماہر امراض اطفال ڈاکٹر طلعت خان کے قتل کے الزام میں میلز جوزف فریڈرش نامی شخص کو گرفتار کر لیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق 24 سالہ حملہ آور مائلز جوزف فریڈرش پر فرد جرم عائد کر دی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اس واقعے کے متعدد عینی گواہان موجود ہیں، جن میں بچے بھی شامل ہیں۔ پولیس نے بتایا کہ انہوں نے 24 سالہ میلز جوزف فریڈرش کو فرسٹ ڈگری قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم سے تفتیش جاری ہے۔ پولیس نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ یہ نفرت پر مبنی جرم ہے، جس کی تحقیقات جاری ہیں۔ خیال رہے کہ پاکستانی نژاد امریکی ماہر امراض اطفال ڈاکٹر طلعت خان رواں سال جولائی میں ٹیکساس منتقل ہوئی تھیں۔ ان کا تعلق کراچی سے ہے۔ انہوں نے سندھ میڈیکل کالج سے 1998 میں MBBS مکمل کیا اور 2008 میں امریکہ میں پریکٹس شروع کی۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔